सुनो, ये चाय और कबाब इर्तिज़ा भाई के कमरे में दे दो। चाय और कबाब एक ट्रे में रखती माही ने काम करने वाली को इसे इर्तिज़ा के कमरे पे ले जाने का कहा था, जो आज सुबह से ही शादी के कामों के लिए बुलाई गई थी। जा तो वो भी खुद सकती थी, पर अभी वो इर्तिज़ा की कल से बोलती नज़रों को समझने से कासिर थी, जिस वजह से वो इर्तिज़ा को सामना करने से घबरा रही थी। इर्तिज़ा भाई कौन है बाजी? माही के इर्तिज़ा भाई कहने पर इसे नासमझी से देखते मुलाजमा ने मासूम सी शक्ल बनाते हुए पूछा था। वही जो अभी थोड़ी देर पहले घर में तशरीफ़ लाए हैं, वही इर्तिज़ा भाई हैं। अच्छा, वो हैंडसम से लड़के? मुलाजमा के पूछने पर माही अपना माथा पीटती तेज़ी से बोली थी। जब थोड़ी देर पहले लाउंज में खड़े इर्तिज़ा को पहचानती मुलाजमा मुस्कुराती हुई बोली थी और माही का जब्त आजमा गई थी। लड़के नहीं हैं, भाई हैं, समझी? मुलाजमा के हैंडसम कहने पर इसे घूर कर देखती माही ने समझाया था। कहाँ है इनका कमरा? माही की डांट को इग्नोर करती मुलाजमा जल्दी से ट्रे उठाती माही से इर्तिज़ा के कमरे का पूछने लगी थी। तुम तो रहने ही दो और दूर रहो इनसे, समझी? मुलाजमा को इर्तिज़ा के कमरे में जाने के नाम पर चहकते हुए देखकर माही को गुस्सा आया था, जिस पर वो अपने नाजुक हाथों की मुट्ठी बंद करती गोया हुई थी। मैं खुद ही ले जाऊंगी, नहीं है तुम्हारी ज़रूरत। जाओ, जाकर लाउंज की सफाई करो। मुलाजमा के हाथ से ट्रे छीनने के अंदाज में लेती माही इसे सख्ती से वॉर्न करती, लाउंज की सफाई करने का कहती खुद सीढ़ियों की तरफ बढ़ी थी। मुलाजमा का इर्तिज़ा को हैंडसम कहना माही के तन बदन में आग लगा गया था। न जाने क्यों इसे किसी और लड़की का इर्तिज़ा को देखता बर्दाश्त नहीं हुआ था। आजकल की तो नौकरानियों को भी पता है कि लड़का हैंडसम है। हाँ, अगर हैंडसम है तो बदतमीज़ ने कैसा देखा इन्हें, इसका भी क्या कसूर? वो तो वही कहेंगी ना जो देखा है। कसूर तो इर्तिज़ा का है, क्यों आए इसके सामने? बस रुक जाओ माही, मैं यहीं खड़ा हूँ। गुस्से से लाल पीली होती माही को खुद कलामी करती सीढ़ियाँ चढ़ती थी, खुद से बातों में मगन इर्द गिर्द से बेनियाज चलती आ रही थी, जब सामने से आता इर्तिज़ा इसे देख कर रोका था, जो चाय बन जाने के ख्याल से नीचे जा रहा था। पर माही को गुस्से से लाल पीला हुआ देखकर वहीं रुक गया था। जी वो ये आपकी चाय और कबाब। इर्तिज़ा की आवाज़ पर आवाज़ में लौटते ही माही ने एक नज़र सामने खड़े इर्तिज़ा को देखते शर्म से सर झुकाते हुए कहा था, जो इस वक्त ब्लू जीन्स पर ब्राउन शर्ट पहने अपने गीले बालों में हाथ डालकर इन्हें बनाता हुआ माही को ही देख रहा था। दिल तेरे प्यार की एक नज़र के लिए बेकरार है। एक तीर इस तरफ भी ये तेरा बरसों का शिकार है। वापस ले जाओ, मैं नीचे ही सबके साथ बैठकर चाय पीऊँगा। माही का शर्म से नज़र झुकाना इर्तिज़ा को मज़ा दे गया था। तभी इर्तिज़ा ने माही की तरफ झुकते इसे बगौर देखते हुए कहा था, जिस पर माही सारी शर्म साइड करती आंखें छोटी करते मुकाबिल को घूरने लगी थी। वॉट, पहले नहीं बता सकते थे आप? माही के घूरने पर आईब्रो रेस करते इर्तिज़ा ने पूछा था, जिस पर माही चिल्लाई थी, अब बता दिया ना, ले जाओ। ले जाऊंगी, पर पहले मेरी बात सुन ले। माही के चिल्लाने पर कानों पर हाथ रखते इर्तिज़ा ने लहजे में मसनूई गुस्से से कहा था, पर सामने भी माही थी जो इस वक्त खुद गुस्से में थी, जिस पर इस वक्त इर्तिज़ा तो क्या शाइस्ता बेगम के गुस्से का भी कोई असर नहीं होना था। क्या कहो, सुन रहा हूँ। माही की बात पर पूरी तरह से इसकी तरफ मुतवज्जे होते इर्तिज़ा ने नरमी से कहा था, ये शर्ट के बटन बंद करके आइएगा। वो क्या है ना, हमारे यहाँ लड़के ऐसे गैर लड़कियों के सामने नहीं आते। इर्तिज़ा के एकदम से बदलने पर माही थोड़ा डगमगाई थी, पर खुद को कंपोज करती वह जल्दी में इसे कहती मुड़ी थी, क्या? वो जो कुछ और ही सुनने के मूड में था, पर माही की बात सुनकर इर्तिज़ा ने हैरत से अपनी शर्ट के खुले बटन देखे थे, जो वो जल्दी में बंद करना भूल गया था। अब इसे माही की शर्म की वजह समझ आई थी, जिस पर वो अपने सर पर हाथ मारता गर्दन झटक गया था। रुको माही, अपनी कहती माही बगैर इर्तिज़ा की एक सुने चली गई थी। गैर लड़कियां? कौन गैर लड़की? अपनी शर्ट के बटन बंद करता इर्तिज़ा माही के कह अल्फाज दोहराता हुआ सीढ़ियाँ उतरा था। साहब, आपके लिए पानी लेकर आऊं? माही के पीछे आता इर्तिज़ा लाउंज में बैठा चाय पी रहा था। जब इर्तिज़ा को लाउंज में अकेले बैठा देखकर इसके पास आती मुलाजमा कुलसुम शर्माते हुए बोली थी, नहीं, कौन हो तुम? सामने खड़ी दरमियाने कद, सांवली रंगत और हेल्दी सी शक्ल वाली लड़की को देखते हुए वो ताजुब से बोला था, जो इसे कोई
22-23 साल की लगी थी। मैं कुलसुम, इर्तिजा के पूछने पर शर्म से पानी होती कुलसुम ने अपना दुपट्टा मुंह में लेते हुए कहा था। जब इर्तिजा को गुस्सा आया था। अम्मी अम्मी कहाँ हैं आप? लाजमा को बेवजह शर्माते देख इर्तिजा ने बुलंद आवाज में नजमा बेगम को पुकारा था। जब इसकी आवाज़ सुनते सब लोग लॉन्च में आए थे। क्या हुआ है इर्तिजा? परेशानी से भाग कर आती नजमा बेगम ने इर्तिजा से पूछा था, जो सामने खड़ी कुलसुम को मुसलसल गुस्से से घूर रहा था। कौन है ये अम्मी? सामने खड़ी कुलसुम को एक नज़र देखते हुए इर्तिजा ने नजमा बेगम के पीछे खड़ी माही को देखते हुए कहा था। कुलसुम है वो, मुझे पता चल गया है अम्मी। इनकी ज़बानी ये बताएं, ये यहाँ हमारे घर में क्या कर रही हैं? इन्हें कहें जाए अपने घर। इर्तिजा के गुस्से से पूछने पर नफ़ी में गर्दन हिलाती नजमा बेगम ने मुख्तसर सा कहा था। जब इनकी बात बीच में काटता हुआ इर्तिजा सामने सर झुकाए खड़ी कुलसुम को घूर कर देखता बुलंद आवाज से गोया हुआ था। वो काम के लिए आई हैं यहाँ, ये काम है जो ये कर रही हैं। इर्तिजा के गुस्से से डरती कुलसुम को देखती नजमा बेगम ने इर्तिजा को समझाना चाहा था, जब वो कुछ देर पहले कुलसुम का खुद से शर्माना याद कर किलस कर बोला था। क्या कर दिया इसने इर्तिजा बेटा? नजमा बेगम को इर्तिजा की बात ना समझते देख शाइस्ता बेगम ने नरमी से पूछा था, जिस पर माही ने अफसोस से सिर हिलाते प्लाज्मा को देखा था। मैंने कहा था इसे अब ले मज़े, बेइज्जत होकर ही पीछे हटेंगी। सामने सर झुकाए रोती हुई कुलसुम को देखती माही ने दिल में कहा था, ये इर्तिजा भाई पर लाइन मार रही थी। ये मत, कुछ नहीं चाची, रहने दे। और तुम जाओ वहाँ किचन में जाकर काम करो, वहाँ तुम्हारे ज़रूरत है। माही के कान के करीब होती अबिया ने सरगोशी की थी, जिस पर माही लब दबाती मुस्कुराई थी और इसकी ये हंसी इर्तिजा से मख्फी नहीं रही थी। तभी वो अपनी बात बदलता कुलसुम को वहाँ से जाने का कहता बोला था। बिला वजह का शोर इर्तिजा। कुलसुम को जाते देख नजमा बेगम ने एक नाराज सी नज़र इर्तिजा पर डाली थी। क्या ज़रूरत है अम्मी प्लाज्मा की? क्यों रखा है आपने इसे? नजमा बेगम की नाराज़गी को खातिर में ना लाता इर्तिजा अब भी वही अटका हुआ था, जिस पर नजमा बेगम ने अफसोस से गर्दन हिलाई थी। शादी के कामों में मदद के लिए बुलाया है, अब हम में तो इतनी जान नहीं कि सब काम संभाल ले, और अबिया और मेरा को तो अपने से फुर्सत नहीं होगी, काम क्या खाक देखेंगी। इर्तिजा की बात पर दबे दबे गुस्से में कहती नजमा बेगम ने अभी और मिरहा की तरफ इशारा करते हुए कहा था, जिस पर वो दोनों मुस्कुरा कर सर झुका गई थी। शादी नहीं हो गई, जिंदगी का आस। शादी नहीं हो गई, कोई शाही दावत हो गई जिसके लिए काफ़ी लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। नजमा बेगम के मुंह से एक बार फिर शादी का जिक्र सुनते इर्तिजा को गुस्सा आया था। कभी वो गुस्से में कहता हुआ अचानक से सब की मौजूदगी का ख्याल करता अपनी बात बीच में ही बदल गया था, जिस पर माही ने आंखें छोटी करते इर्तिजा को घूरा था, जो अपनी बात बदल गया था। हाय अल्लाह माही, जाओ जाकर तुम तैयार हो जाओ, देर हो रही है। तैयार किस लिए? अब आज तो कोई रस्म है अम्मी। तैयार किस लिए? अब आज कोई रस्म है अम्मी। काफ़ी देर से चुप शाइस्ता बेगम की नज़र जैसे ही दीवार पर नस्ब घड़ी पर पड़ी, जहाँ रात के 8 होने को आए थे, तब वो माही को जल्दी से तैयार होने का कहने लगी थी। जब माही के तैयार होने का सुनते इर्तिजा ने सवालिया नज़रों से नजमा बेगम को देखते हुए पूछा था। नहीं, वो वलीद आ रहा है, माही को लेकर जाएगा अपने साथ। शाइस्ता बेगम को माही को ले जाने का इशारा करती नजमा बेगम ने नज़र चुराते हुए आहिस्ता से कहा था, जिस पर इर्तिजा ने सख्ती से लब खींचे थे। अब हमारे घर की लड़कियां गैर लड़कियों के साथ अकेले बाहर जाएंगी, वो भी रात के इस वक्त। नजमा बेगम की बात बीच में ही काटता हुआ इर्तिजा खुद पर जब्त ना कर सकता था, तभी वो गुस्से से गोया हुआ था। इसने हमारे अब्बू और चाचू से इजाज़त ली है, और वो कोई गैर लड़का नहीं है, माही का होने वाला शौहर है। होने वाला शौहर है अम्मी, हुआ नहीं है और होने वाले और हो चुके में बहुत फ़र्क होता है। अभी ज़माना इतना भी आगे नहीं बढ़ा कि मंगेतर को शौहर कहा जाए, और आजकल के वक्त का तो आप सबको पता है। इस तरह लड़की को भेजना सही नहीं है, कल को कोई ऊंच नीच हो गई तो कौन जिम्मेदार होगा। इर्तिजा की सुर्ख आंखें देखती नजमा बेगम ने कदरे धीमे लहजे में कहा था, जिस पर इर्तिजा एकदम जलाल में आता लफ्ज़ों पर जोर देते हुए गोया हुआ था, जिस पर नजमा बेगम को बुलाने के लिए आती शाइस्ता बेगम इर्तिजा के लहजे में गुस्सा भांपते हुए वहीं रुकती थी। इर्तिजा के हर अल्फाज इर्तिजा के हर कहा अल्फाज शाइस्ता बेगम को सही लगा था। कहीं ना कहीं ये डर इनके दिल में भी था, मगर वो ज़बान पर नाला ना
ला सकती थी। अच्छा अच्छा, कहो इर्तिज़ा, बकवास नहीं करो। इर्तिज़ा को देखती नजमा बेगम की नज़र लाउंज के दाखिली दरवाजे पर खड़ी शाइस्ता बेगम पर पड़ी थी, जो गहरी सोच में गुम थी। ठीक है, मैं बकवास कर रहा हूँ, जो आप सब कर रहे हैं वो अच्छा है। करें, मुझे क्या पड़ी है। नजमा बेगम को ना मानते देख इर्तिज़ा गुस्से से टेबल पर पड़ा वह ज़मीन बोस करता वहां से चला गया था। पीछे शाइस्ता बेगम को एक नई परेशानी में मुब्तला कर गया। मध्यम अदावतें हैं, हल्की सी रंजिशें। मुझको तुम्हारी ज़ात से पोशीदा इश्क है। क्या हुआ, क्या सोच रही हो। ड्रेसिंग के सामने बैठी माही ने सोच में डूबी अबिया से पूछा था। यार, एक चीज़ की कमी है। क्या। माही को गौर से देखती अबिया ने पुरसोच अंदाज में कहा था, जिस पर माही ने खुद को देखते हुए फिक्र से पूछा था। हाँ, तुम्हारी इन प्यारी सी पलकों पर मुस्करा लगाना रह गया। माही की लंबी घनी कमदार पलकों को देखती अबिया ने मुस्कुराते हुए कहा था। वो तो नहीं है, कल तैयार होते हुए गिर गया था मुझसे। रुको, मैं लेकर आती हूँ अपने कमरे से। अभिया के कहने पर उदास होती माही ने कल हुए अपने मस्करे का निकला जनाजा याद किया था, जिस पर अभिया इसे रोकने का कहती कमरे से गई थी। अभी क्या हो गया है इतनी देर। काफ़ी देर से अपने कमरे में बैठी माही अभिया का इंतज़ार करती ऊपर आई थी। जब अभिया के रूम का डोर खोलकर अंदर आती, माही ने गुस्से से कहा था, पर सामने बेड पर बैठे नफूस को देखकर इसके लब सिले थे। इर्तिज़ा भाई, अभिया कहाँ है। इर्तिज़ा को अपने तरफ खड़े तेवरों से देखते हुए पाकर माही ने डरते हुए पूछा था, पर मुकाबिल के गहरी चुप पर वो जाने के लिए मुड़ी थी। रुको, क्यों आई। माही की बच्ची, अब तो गई तू। इस चुड़ैल कुलसुम का गुस्सा निकलेगा। माही को जाते देख इर्तिज़ा अपनी जगह से खड़ा होता बोला था, जिस पर इर्तिज़ा के रोकने पर वो डर से आंखें बंद करती अपने यहाँ आने पर खुद को कोसती और कुलसुम को बुरा भला कहती हुई रुकी थी, पर मुड़ी नहीं थी। वो जो नजमा बेगम से बातचीत के बाद अपने कमरे में जाने लगा था, पर कमरे का एसी ना चलने पर वो गुस्से में अपना सामान उठा था अभिया के कमरे में आ बैठा था। जब अभिया जल्दी में मस्करा लेने ऊपर आई थी, जिस पर इर्तिज़ा ने इसे नीचे से अपना मोबाइल उठा कर लाने का कहा था, जो वो गुस्से में भूल आया था। कहाँ जा रही हैं तुम्हारी शाही सवारी। जी शाही। माही का बगौर जायजा लेते इर्तिज़ा ने लफ्ज़ चबाते हुए पूछा था, जिस पर वो शाही लफ्ज़ और मुस्कुराती हुई मुड़ी थी, पर सामने खड़े इर्तिज़ा के चेहरे पर सख्ती देखकर वो चुप हुई थी। ये इर्तिज़ा के 2 दिन से अच्छे रवैये का ही असर था कि माही इसे देखकर मुस्कुराई थी। हाँ, तो ये दुल्हन की तरह सज धज कर हमारी इज्जत का जनाजा निकालने के लिए क्यों जा रही हो। मैरून कलर की शॉर्ट शर्ट और ट्राउज़र पर नेट का दुपट्टा स्कार्फ की तरह गले में डाले, वो हमेशा की तरह हाथों में सूट के हमरंग चूड़ियाँ, लाइट मेकअप के साथ डार्क कलर की लिपस्टिक लगाए बालों को खुला छोड़े हुए थे, और इनकी ये तैयारी इर्तिज़ा को छठी ही इस बेदार कर गई थी। और इसकी यह तैयारी इर्तिज़ा की छठी हिस्सेदार कर गई थी। अस्तगफुरुल्लाह इर्तिज़ा भाई, मैं अम्मी अब्बू से पूछ कर ही जा रही हूँ। इर्तिज़ा के अल्फाज पर इसे गुस्सा तो आया था, पर वो इर्तिज़ा को कुछ कहती तो अपनी ही शामत बुलाती, इसलिए ड्रामेबाजी करती कानों का हाथ लगाती बोली थी, जिस पर मुकाबिल खड़े इर्तिज़ा ने आईब्रो रेस की थी। अच्छा। माही की बात पर वो अच्छा पर जोर देता खींच कर बोला था, और माही को लगा था आज इर्तिज़ा इसकी जान ले लेगा। अब ये अपना फालतू ड्रामा बंद करो और बताओ कहाँ जा रही थी। वो सब जानने के बाद भी अनजान बनता इर्तिज़ा माही के मुंह से सुनना चाहता था। बताओ किसके साथ जा रही हूँ। वो वलीद जी के साथ। माही की तरफ बढ़ते इर्तिज़ा ने रोबदार लहजे में पूछा था, जिस पर पीछे की तरफ कदम उठाती माही अटती हुई बोली थी कि माही के मुंह से वलीद का नाम सुनते इर्तिज़ा ने एक ही जस में इस्तकाते पीछे से डोर लॉक किया था। किसकी इजाज़त से जा रही हूँ। दरवाज़ा बंद करता इर्तिज़ा माही के सर पर खड़ा धाड़ा था, जिस पर इर्तिज़ा की धाड़ पर माही डर से उछली थी। अम्मी, उतारो ये उतारो ये चूड़ियाँ। इर्तिज़ा के चिल्लाने पर वो नम लहजे में बोली थी कि अचानक से इर्तिज़ा ने इसे चूड़ियाँ उतारने का कहा था, पर वो नम आंखों से इसे नासमझी से देखने लगी थी। इर्तिज़ा को एकदम से बदला रवैया इसे इतना बुरा नहीं लगा था जितना इसके अल्फाज इसे तकलीफ दे रहे थे। सुना नहीं, समझ नहीं आई।
نہ نرمی کی زبان تمہیں۔ ماہی کو اپنی طرف حیرت سے دیکھتے ہوئے ارتضیٰ نے خود اس کے ہاتھ سے چوڑیاں کھینچتے ہوئے اتارنی شروع کی تھی۔ ارتضیٰ بھائی، مجھے درد ہو رہا ہے۔ ارتضیٰ کے بے رحمی سے چوڑیاں اتارنے پر درد سے کرلاتی ماہی نے اسے روکنا چاہا تھا، پر ارتضیٰ اسے انسنا کرتا ساری چوڑیاں اس کی کلائی سے اتار کر زمین بوس کر گیا تھا۔ پکڑو یہ اور صاف کرو یہ لپسٹک۔ اپنی جیب سے رومال نکالتا وہ روتے ہوئے ماہی کی طرف بڑھا تھا بولا تھا، جس پر ڈر سے کپکپاتے ہاتھوں سے رومال پکڑتی ماہی نے تکلیف سے آنکھیں بند کرتے صاف کی تھی۔ چلو منہ دھو آؤ وہاں سے۔ ماہی کے ہاتھ سے رومال لیتے ارتضیٰ نے اسے روم میں بنے اٹیچ باتھ روم کی طرف اشارہ کرتے ایک اور حکم صادر کیا تھا، جس پر ماہی نے بے بسی سے اس شفاق کو دیکھا تھا۔ امی، باتھ روم کے شیشے میں نظر آتے اپنے چہرے کو دیکھ ماہی نے مسز اقبال کو مدد کے لیے پکارا تھا، پر وہ تو جب آتی نہ جب یہاں ہوتی۔ جلدی کرو، شاباش، اللہ کرے کنوارے مریں آپ۔ ارتضیٰ، آپ کو کیا لگتا ہے میں کیا دوبارہ تیار نہیں ہو سکتی؟ ماہی کو روتے دیکھ اس کے پیچھے آتے ارتضیٰ نے اسے جلدی کرنے کا کہا تھا، جس پر وہ آئینے میں نظر آتے ارتضیٰ کے عکس کو دیکھتی اپنی جون میں آتی بدعا دیتی دل میں سوچتی منہ دھونے لگی تھی۔ ہمارے یہاں لڑکیاں غیر لڑکوں کے ساتھ باہر عیاشی کرنے جاتی۔ ماہی محترمہ، میں کوئی عیاشی کرنے نہیں جا رہی، سمجھے آپ؟ آئینے میں نظر آتی ماہی کی سرخ آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ارتضیٰ نے طنزیہ انداز میں کہا تھا۔ ماہی کے الفاظ اسے لوٹائے تھے، پر اس کے الفاظ پر ماہی صدمے سے ارتضیٰ کی طرف مڑتے ہوئے کہا تھا، تو کس لیے جا رہی ہو؟ نہیں جاؤ۔ ماہی کی بات پر اس کی طرف مڑتا ارتضیٰ مدعے پر آیا تھا، جس پر ماہی نے چپ رہنے نفی میں گردن ہلائی تھی۔ افسوس، سچ کہوں تو برا لگتا ہے۔ ماہی کی انکار کرنے پر لب بھینچتے ارتضیٰ نے سختی سے کہا تھا، جس پر ماہی نے روتے ہوئے اپنی آنکھیں بند کی تھیں۔ اور وہیں ماہی کی بند آنکھوں کو دیکھتے ارتضیٰ نے اپنا رخ موڑا تھا۔ ممکن نہیں وہ بے خبر ہو جس بات سے میرے۔ بات دل کی ہو تو دل تک ضرور جاتی ہے۔ یہ بال باندھ لو اور نکلو یہاں سے۔ رکو، 2 منٹ سے خاموشی سے آنسو بہاتی ماہی کو دیکھتے اسے منہ دھو کر فارغ ہوتی ماہی کو بال باندھنے کا کہتے بڑی بدلحاظی سے اسے کمرے سے نکلنے کا کہا تھا، جس پر وہ ارتضیٰ کو افسوس سے دیکھتی غصے دانت کچکچاتی جانے کے لیے مڑی تھی کہ ارتضیٰ نے اسے روکا تھا۔ یہاں سے جا کر دوبارہ سے سجنے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ ابھی تو صرف صاف کروایا ہے، پھر کیا کروں گا مجھے بھی نہیں پتا، سمجھی؟ اور ایک بات، یہ ڈریس بھی چینج کر لینا۔ ماہی کے شیطانی دماغ سے بخوبی واقف ارتضیٰ نے اسے سخت لہجے میں وارن کیا تھا، جس پر وہ نم سرخ آنکھوں سے ارتضیٰ کی سرخ سیاہ آنکھوں میں دیکھتی لب دباتی فقط گردن ہلا گئی تھی۔ جاؤ۔ ماہی کے جذبات میں سر ہلاتے پر وہ بیڈ پر پڑا اپنا لیپ ٹاپ اٹھاتے مصروف سے انداز میں اسے جانے کا بول رہا تھا، جب اس کے ایک کہنے پر ڈور کھولتی ماہی سر سے بیل کے سنگ کی طرح غائب ہوئی تھی۔ تم مجھے مجبور کرتی ہو ماہی، ورنہ میں اتنا برا نہیں ہوں۔ کمرے سے جاتے ارتضیٰ کے پاؤں دہلیز پر پڑی ماہی کی ٹوٹی کانچ کی چوڑیوں پر رکھا گیا تھا، جس پر وہ ضبط سے مٹھیاں بند کرتا خود کلامی کرتا آنکھیں بند کر گیا تھا۔ میں تقدیر سے ہوں لاچار، اے ذوق تمنا، ہر فن میں ہوں ماہر، بس محبت نہیں آتی۔ کون آیا ہے کلثوم؟ باہر سے اندر آتی کلثوم کو دیکھتی شائستہ بیگم نے پوچھا تھا۔ بڑی باجی، یہ صاحب آئے ہیں۔ میں ہوں آنٹی، السلام علیکم۔ شائستہ بیگم کے پوچھنے پر سامنے سے ہٹتی کلثوم نے اپنے پیچھے کھڑے ولید کی طرف اشارہ کیا تھا، جس پر وہ مسکرا کر آگے بڑھتا بولا تھا، وعلیکم السلام، آؤ بیٹا بیٹھو۔ ولید کے سر پر ہاتھ رکھتی شائستہ بیگم نے آگے بڑھتے اسے لاؤنج میں بیٹھنے کا کہا تھا۔ زیادہ دیر نہیں بیٹھ سکوں گا آنٹی، آپ ماہی کو بلا دیں۔ شائستہ بیگم کے بیٹھنے کا کہنے پر مسکراتے ہوئے ولید نے ماہی کو بلانے کا کہا تھا، جس پر وہ مثبت میں گردن ہلا گئی تھی۔ ماہی، یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے اپنی؟ ولید کے کہنے پر شائستہ بیگم ماہی کو بلانے کے لیے آئی تھی، جب کمرے میں آتے انہیں ماہی اجڑی ہوئی حالت میں بیٹھی نظر آئی تھی، جس پر شائستہ بیگم نے حیرانگی سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا تھا، کہا تھا کہ تیار ہو جاؤ، اور کیا حالت بنا رکھی ہے؟ ایسے لگ رہا ہے جیسے ابھی کچن کا سارا کام کر کے آئی ہو تم۔
माही को खामोशी से सर झुकाए देख शाइस्ता बेगम ने दबे दबे गुस्से से कहा था, अब बकोगी, क्या हुआ है अभिया, तुमने इसे तैयार नहीं किया? माही की मुसलसल खामोशी शाइस्ता बेगम को परेशान कर रही थी। जब वो साथ खड़ी अभिया को देखती हुई बोली थी, नहीं चाची, मैंने इसे तैयार कर दिया था, मैं बस अपने कमरे से मस्करा लेने गई थी। पर क्या? पर जब वापस आई तो माही ऐसे ही बैठी हुई थी, जब से पूछ रही हूँ पर कुछ बोल ही नहीं रही। शाइस्ता बेगम के गुस्से की तोप अपनी तरफ आते देखकर अभिया ने इन्हें सब बताया था, जिस पर माही ने अपनी नम आंखों को सख्ती से बंद किया था। माही, क्या पूछ रही हैं अभिया, जवाब दो। माही का कंधा हिलाती शाइस्ता बेगम ने अब की बार नरमी से पूछा था, जब एक आंसू टूटकर माही के रुखसार पर गिरा था। क्या हुआ, तुम क्यों रो रही हो? माही को रोते देख शाइस्ता बेगम और अबिया दोनों परेशान हुई थी। अम्मी, मेरा दिल नहीं कर रहा कहीं भी जाने का। सुर्खनम आंखों से शाइस्ता बेगम को देखती माही ने उदासी से कहा था, कमाल हो माही, तुम भी सुबह से तुम इतनी खुश थी और अभी देर पहले भी कितनी खुश थी। तुम अब अचानक से ऐसा क्या हो गया है? शाइस्ता बेगम को माही की बात पर चुप देखती अबिया ने माही का रुख अपनी तरफ करते दोस्ताना लहजे में पूछा था, कुछ नहीं, ऐसे कैसे कुछ नहीं, कुछ तो है, सच सच बताओ मुझे। अभिया को देखती माही को फिर से रोना आया था, जिस पर वो नजरें चुराती झूठ बोल गई थी, पर सामने भी इसकी बचपन की दोस्त अभिया थी। माही की बात ना मानती हुई बोली थी, वो मेरा ड्रेस, क्या हुआ है ड्रेस को? वो ड्रॉर में अटक कर फट गया है। अभिया के इसरार करने पर माही ने अभिया बहाना बनाया था, जिस पर शाइस्ता बेगम ने गुस्से से माथा पीटा था। ये ही हाल रहेंगे तुम्हारे, बिला वजह का ड्रामा करवाओ इस लड़की से। माही के सर पर चिपट लगाती शाइस्ता बेगम ने अफसोस करते कहा था, जिस पर अबिया मुस्कुराती थी और वहीं माही का दिल चिल्ला चिल्ला कर रोने का किया था। दस्त शफकत हमें जिंदान में मैसर ही नहीं, खुद से लगते हैं गले और संभल जाते हैं। कोई और ड्रेस देखकर पहन लो, वलीद इंतजार कर रहा है बाहर। अभिया बेटा, इसकी मदद कर दो। माही को तैयार होने का कहती शाइस्ता बेगम अभिया को इसकी मदद का कहती हुई वहां से गई थी। अस्सलाम वालेकुम इर्तिज़ा भाई। वलीद की गाड़ी का हॉर्न सुनते ही इर्तिज़ा अपना सब काम छोड़ता हुआ नीचे आया था। जब लाउंज में बैठे वलीद को देखते हुए वो खामोशी से इसके सामने आ बैठा था, तब वलीद ने इसे देखते हुए ज़बरदस्ती मुस्कुराते हुए सलाम किया था। वालेकुम सलाम, कैसे हो वलीद? वलीद के सलाम पर सोच में डूबा इर्तिज़ा हॉल में लौटता हुआ मुस्कुराया था। जी मैं ठीक। इर्तिज़ा के मुस्कुराने पर वलीद ने इसे बगौर देखा था, जिसकी मुस्कुराहट इसके संजीदा चेहरे का साथ नहीं दे रही थी। काम कैसा चल रहा है? वलीद को अपनी तरफ देखते पाकर इर्तिज़ा ने बात बढ़ाते हुए पूछा था। जी बहुत अच्छा, आप बताएं। सुना था लाहौर गए थे आप काम के सिलसिले से। इर्तिज़ा के पूछने गए सवाल का जवाब देते वलीद ने इससे इसके लाहौर जाने की बाबत पूछा था, तो ये भी बता दिया इसे। हो गया था, पर काम के लिए नहीं, बस वहाँ गया तो कुछ काम भी कर लिया, वरना गया तो मैं अपने लिए था। वलीद के पूछे गए सवाल पर दिल में सोचता इर्तिज़ा फीका सा मुस्कुराते हुए गोया हुआ था। कुछ लिया नहीं, तुमने कुछ लो। कुछ पल खामोशी के नजर हुए थे, जब इर्तिज़ा की नज़र स्टडी टेबल पर रखे रेफ्रेशमेंट के लवाजमात पर पड़ी थी। जी नहीं, पर शुक्रिया, मैं जल्द में हूँ, बस माही का इंतज़ार कर रहा हूँ। इर्तिज़ा के कहने पर मुस्कुरा कर कहता वलीद ने अपने हाथ पर बंदी रेस्ट वॉच में वक्त देखा था। फिर तो इंतज़ार ही करते रहोगे। जी, क्या कहा आपने? वलीद की बात पर मुस्कुराता हुआ इर्तिज़ा बड़बड़ाया था, जिसकी आवाज़ इतनी तेज़ थी कि वलीद को बखूबी सुनाई दी थी। कुछ नहीं, इंतज़ार क्यों कर रहे हो, बुला देता हूँ। वलीद को अपनी तरफ अजीब नज़र से देखते हुए देख इर्तिज़ा ने तंज़े अंदाज में कहा था, ये ले, वो खुद ही आ गई हैं। इर्तिज़ा के बुलाने का कहने पर वलीद ने सामने नज़र उठाई थी, जब अबिया के साथ आती माही पर इसकी नज़र ठहरी थी। जबकि वलीद के मुंह से माही की आमद का सुनता इर्तिज़ा शॉक्ड हुआ था, अपनी जगह से खड़ा हुआ था। आप तैयार नहीं हुई? माही का बगौर जायजा लेते वलीद ने एक नज़र खामोश खड़े इर्तिज़ा को देखते हुए कहा था। माही, जो स्किन कलर के हल्के से काम के शर्ट ट्राउज़र पर इसके हमरग दुपट्टा अपने गिर्द अच्छे से फैलाए, बालों का ढीला सा मैसी जोड़ा बनाए, मेकअप के नाम पर लाइट सी लिपस्टिक लगाए, आंखों में काजल डाले हुए थी। माही को ज़्यादा तैयार होना पसंद नहीं है वलीद भाई, ये ऐसे ही हल्का फुल्का मेकअप ही कर लेती हैं।
ماہی کو ولید کے سوال پر چپ دیکھتی ابھیا نے بات بناتے ہوئے کہا تھا، جس پر ماہی کو دیکھتا ولید مسکرایا تھا۔ چلے ماہی جی، ایک مسکراتی ہوئی نظر سر جھکائے کھڑی ماہی پر ڈالتے ولید نے چلنے کا کہا تھا، جس پر ماہی نے غصے سے ارتضیٰ کو دیکھتے ہوئے اسبات میں گردن ہلائی تھی۔ بورا بلا راستہ کاٹ کر کھڑا ہے۔ ارتضیٰ کے پاس سے گزرتی ماہی دل میں سوچتی آگے بڑھی تھی۔ اوکے ارتضیٰ بھائی، اجازت دیں۔ ماہی کے ہاں کرنے پر مسکرا کر آگے بڑھتے ولید نے ارتضیٰ سے مصافحہ کرتے ہوئے کہا تھا، جس پر ارتضیٰ نے ماہی کو گھورا تھا۔ وہ جو سمجھا تھا اتنا سب کچھ کہنے سننے کے بعد ماہی ولید کے ساتھ نہیں جائے گی، پر اسے ولید کی ہمراہی میں جاتے دیکھ وہ سختی سے مٹھیاں بند کرتے لب بھیج گیا تھا۔ ضبط کی آخری منزل پر کھڑا شخص ہوں میں۔ اس سے زیادہ آگے گیا تو میری آنکھوں نے پگھل جانا ہے۔ بھائی، آپ نے ماہی اور ولید کے جانے کے بعد ابھیا نے ارتضیٰ کو پکارا تھا، جو بغیر ابھیا کی بات سنے غصے سے سیڑھیاں چڑھا تھا۔ مجھے لگا تھا آپ باقی سب لڑکیوں کی طرح سج سنور کر میرا انتظار کر رہی ہوں گی۔ مما نے بتایا تھا کہ انہوں نے آپ کو کہا ہے آپ تیار ہو جائیں گی، پر آپ تو سچ میں سب سے الگ ہیں۔ ڈنر سے فارغ ہوتے ولید اور ماہی واپسی کے لیے نکلے تھے، جب گاڑی میں چھائی خاموشی کو ولید کی مسکراتی آواز نے توڑا تھا۔ تب سوچوں میں گم ماہی نے ولید کی طرف دیکھا تھا۔ جی وہ مجھے سمجھ نہیں آئی تھی۔ ولید کی بات پر شرمندہ ہوتی ماہی نے سر جھکایا تھا۔ ارے ارے کوئی بات نہیں، ایسے زیادہ اچھی لگ رہی ہیں، بالکل نیچرل بیوٹی۔ آپ پر یہ لائٹ کلر کافی اچھا لگ رہا ہے۔ پورے ریسٹورنٹ آپ ہی چھائی ہوئی تھی۔ ماہی کو شرمندہ ہوتے دیکھ کر ولید نے مسکرا کر کہتے ماہی کی طرف تعریف کی تھی۔ تھینک یو۔ ولید کی تعریف پر مسکراتی ہوئی ماہی نے مختصر کہا تھا، ویسے یہ ہماری شادی سے پہلی ڈیٹ تھی، اور مجھے ڈیٹ کا کچھ خاص پتہ نہیں تھا، بس آپ سے کچھ پل بیٹھ کر بات کرنا چاہتا تھا، تو مما سے ریکویسٹ کی اور انہوں نے مان لیا، اور آپ میرے ساتھ ہی، مجھے اب تک یقین نہیں آ رہا۔ چاند کی روشنی میں چمکتے ماہی کے چہرے کو دیکھتے ولید نے محبت سے بھرپور لہجے میں کہا تھا، جس پر شرماتی ہوئی ماہی نے ایک نظر ڈرائیو کرتے ولید کو دیکھا تھا، جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کتنے اچھے ہیں یہ، ایسے بھی مرد ہوتے ہیں۔ ہر وقت غصہ اور بدتمیزی کرنا ضروری تو نہیں ہوتا، اور بلا وجہ کی کسی پر اپنا روب جمانا کہاں کا اصول ہے۔ بڑے ابو اور ابو نے میرے لیے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے۔ ولید ایک اچھے انسان ہے۔ ڈرائیو کرتے ولید کو چور نظروں سے دیکھتی ماہی دل میں سوچنے لگی تھی، آخر ایک لڑکی کو عزت کرنے والا مرد ہی چاہیے ہوتا ہے، اور ماہی بھی ولید اور اپنے رشتے سے مطمئن تھی۔ ویسے ماہی ایک بات، سوری ماہی جی۔ ماہی کو پھر سے سوچ میں ڈوبے دیکھ کر ولید نے دوستانہ لہجے میں کہا تھا، پر خود ہی اپنے لفظوں کی صحیح کرتا وہ معذرت کر گیا تھا۔ نہیں کوئی بات نہیں، آپ مجھے صرف ماہی کہہ سکتے ہیں۔ ولید کے سوری کہنے پر ماہی نے مسکراتے ہوئے کہا تھا، جس پر وہ مسکرا کر ماہی کو دیکھتا سر ہلا گیا تھا۔ کیا بات تھی؟ کیا کہہ رہے تھے آپ؟ ولید کو اپنی طرف دیکھتے پا کر ماہی نے آہستہ سے پوچھا تھا۔ پہلے سے سوری اگر آپ کو برا لگے تو۔ جی ایکچولی آپ کی فیملی سے ریلیٹڈ ہے۔ جی جی کہیں۔ ماہی کے پوچھنے پر ڈرائیو کرتے ولید نے ایک ہاتھ سے کان پکڑتے ہوئے کہا تھا، جس پر ماہی مسکرائی تھی۔ ارتضیٰ بھائی، پھر ان کا ذکر؟ ولید کا ارتضیٰ کا نام لینا ماہی کو غصہ دلا گیا تھا۔ پیچھے 2-2.5 گھنٹے سے وہ ولید کی میٹھی اور محبت بھری باتوں میں یہاں آنے سے پہلے کا سب کچھ بھول گئی تھی، پر ارتضیٰ کے نام پر سب پھر سے یاد آیا تھا، پر وہ خود پر ضبط کرتی ولید کو سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی تھی۔ ہینڈسم ہے، نیچر کے بھی بہت اچھے ہیں، بزنس میں تو بہت ہی کمال ہیں، اور آپ کے بھائی اذہان سے بھی تو بڑے ہیں۔ تو ان کی شادی یا پھر رشتے کا کسی نے نہیں سوچا کیا؟ لفظوں کا چناؤ کرتے ولید نے دل سے ارتضیٰ کے قابلیت کی تعریف کرتے ہوئے اپنے دل میں آئی بات پوچھی تھی۔ جی، پر ماہی بھی کچھ پل کے لیے سوچ میں پڑی تھی۔ ہینڈسم ہیں، صحیح کہا، بزنس میں تو واقعی ان کا جواب نہیں، بقول ابو کے بھائی سے بڑے ہیں۔ یہ بھی صحیح ہے، پر نیچر کے اچھے ہیں، یہ کیسے مان لوں؟ ابھی انہوں نے دیکھا نہیں ہے انہیں۔ ولید کی سب باتوں کو مانتی ماہی ارتضیٰ کی اچھی نیچر پر صدمے میں آئی تھی۔ آپ کی فیملی میں تو سب کی ہی شادی تقریباً کزنس میں ہوئی ہے، تو پھر آپ کی کیوں نہیں؟ ماہی کو چپ دیکھتے ولید نے ایک اور سوال کیا تھا، جس پر ماہی نے حیرانگی سے ولید کی طرف دیکھا تھا۔
میری بات کا ہرگز بھی غلط مطلب مت لیجیے گا پلیز، جسٹ ایسے ہی پوچھا، پتہ نہیں اس بارے میں کبھی کچھ سوچا بھی نہیں اور بڑوں سے پوچھا بھی نہیں۔ ماہی کو اپنی طرف متوجہ ہوئے دیکھ ولید نے صفائی دی تھی، جس پر ماہی نے پھنکا سا مسکراتے ہوئے پرسوچ انداز میں جواب دیا تھا، کسی کو پسند کرتے ہیں کیا ارتضیٰ بھائی؟ ماہی کو جانچتی نظروں سے دیکھتے ولید نے لفظوں پر زور دیتے ہوئے پوچھا تھا۔ جی نہیں، ایسے تو کبھی نہیں بتایا انہوں نے، پر مجھے ان کی آنکھوں میں دیکھا جیسے محبت کا دکھ لیے ہوئے ہوں، پر کسی کو بتا نہیں رہے ہوں۔ ماہی کے جواب پر مثبت میں گردن ہلاتے ولید نے ایک اور شک ظاہر کیا تھا، جس پر ماہی نے پریشان ہوتے اسے دیکھا تھا۔ سوری، ایکچولی ہم لڑکے یہ محبت اور بے وفائی کو بہت جلدی آبزرو کر لیتے ہیں، جو دیکھا وہ پوچھا، پر اگر آپ کو برا لگا تو سوری۔ ویسے آپ بھی سوچ رہی ہوں گی میں آیا آپ کے ساتھ ہوں اور بات آپ کے بھائی کی کر رہا ہوں۔ ماہی کی نظروں میں سوال دیکھتے ہوئے ولید نے معذرت کرتے ہوئے آخر میں بھائی پر خاصا زور دیتے ہوئے کہا تھا، جس پر ماہی غور نہ کر پائی تھی، بس گردن ہلاتی ونڈو سیٹ سے نظر آتے چاند کو دیکھنے لگی تھی، جو اپنی پوری آب و تاب سے جگمگا رہا تھا۔ آئس کریم کھائیں گی آپ؟ فلیور بتائیں؟ آئس کریم پارلر کے سامنے گاڑی روکتے ولید نے ماحول کو واپس سے خوشگوار کرنے کی خاطر خاموش بیٹھی ماہی کو مخاطب کیا تھا۔ اسٹرابری فلیور، آپ 2 منٹ ویٹ کریں، میں ابھی لے کر آتا ہوں۔ ولید کے پوچھنے پر اسے اپنی پسند بتاتی ماہی چپ ہوئی تھی۔ جب اسے وہیں انتظار کرنے کا کہتا ولید آئس کریم پارلر کی طرف بڑھا تھا، جب اچانک سامنے سے 2 بائک سوار اس کے راستے میں حائل ہوئے تھے۔ اوئے، گاڑی ہمارے حوالے کر ولید جی۔ ولید کے سر پر پسٹل تانے ایک بائک سوار نے اس سے گاڑی کی کیز مانگی تھی۔ جب ولید کے سر پر رکھی پسٹل دیکھتی ماہی گاڑی سے اتری تھی۔ او، تو گرل فرینڈ بھی ساتھ ہے؟ چل جلدی کر، چابی نکال ورنہ تیرا جنازہ تیری اس بہن کے سامنے ہی نکالیں گے۔ ماہی کو دیکھتا وہ بائک سوار قباست سے مسکراتا ہوا گویا ہوا تھا۔ جب اپنے سر پر رکھی پسٹل کو دیکھتے ولید نے خوف سے سامنے کھڑی ماہی کو دیکھا تھا، جو ڈر سے روتی ہوئی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ نکال جلدی، سنا نہیں تو نے؟ ہیلپ کریں، ہیلپ! ولید کو گاڑی کی چابی نے نہ نکالتے دیکھ کر وہ پسٹل پر زور دیتے ہوئے گویا ہوا تھا۔ جب ماہی نے مدد کے لیے شور مچانا شروع کیا تھا، چھوڑ اسے، پکڑ اس لڑکی کو جلدی، ماہی بھاگو! ماہی کو شور کرتے دیکھ وہ اپنے دوسرے ساتھی کو ماہی کو پکڑنے کا کہتا ولید پر چلایا تھا۔ جب گاڑی کی چابی پاکٹ سے نکال کر زمین پر پھینکتا ولید اسے ایک جھٹکے سے دھکا دیتا، ماہی کو بھاگنے کا کہتا وہاں سے بھاگا، جس پر ماہی نے ڈر سے ولید کو دیکھا تھا، جو اسے ان لڑکوں کے بیچ میں اکیلا چھوڑ کر بھاگ گیا تھا۔ گاڑی پکڑ، چل جلدی، اس سے پہلے کوئی آئے۔ ہٹ! ماہی کی طرف بڑھتے اپنے ساتھی کی طرف چابی پھینکتا وہ شخص ماہی کو دھکا دیتا گاڑی میں جا بیٹھا تھا، جس سے اپنا توازن برقرار نہ رکھ پاتی ماہی منہ کے بل گری تھی۔ آپ ٹھیک ہے ماہی؟ گاڑی لے جاتے دیکھ ولید اپنے پیچھے ہی ماہی کو نہ پاتا واپس آیا تھا۔ جب وہیں سڑک پر بیٹھی ماہی کو روتے دیکھ وہ پوچھنے لگا تھا، مجھے گھر جانا ہے پلیز، مجھے گھر لے چلیں۔ ولید کے پوچھنے کے سوال پر ڈر سے کانپتی ہوئی ماہی نے اسے گھر چلنے کا کہا تھا۔ سوری ماہی، اس وقت مجھے جو صحیح لگا وہ ہی کیا۔ ماہی کو ان لوگوں کے بیچ میں چھوڑنے پر ولی شرمندہ ہوا تھا، جب بھی وہ ماہی کو کھڑے ہونے میں مدد دینے کے لیے اس کی طرف ہاتھ بڑھاتا بولا تھا، مجھے بس گھر جانا ہے ولید جی۔ ولید کی ہاتھ کو نظر انداز کرتی ماہی خود سے کھڑی ہوتی بولی تھی، جس پر ولید سر ہلاتا آٹو لینے کے لیے بڑھا تھا۔ چلیں، آٹو لے کر آتے ولید نے ماہی کو چلنے کا کہا تھا، جس پر ماہی سیکنڈ کی دیری کیے بغیر اس میں جا بیٹھی تھی۔ کچھ بھی نہیں ہوا ماہی، آپ ٹھیک ہے؟ پلیز گھر میں کسی کو بھی یہ بات نہیں بتائیے گا ورنہ سب بہت پریشان ہو گئیں۔ پر آپ کی گاڑی وہ میں خود دیکھ لوں گا، پر آپ پلیز کسی کو نہیں بتائیں گی، مجھے وعدہ کریں۔ رکشے میں بیٹھتے ولید نے ماہی کو حوصلہ دیتے ہوئے آج ہوا سب کچھ بھول جانے کا کہتے یہ سب گھر میں کسی کو بھی بتانا سے منع کیا تھا، جس پر ماہی سوچ میں پڑی تھی۔ پلیز، تھینک یو! ماہی کو چپ دیکھتے ولید نے التجائی لہجے میں کہا تھا، جس پر ماہی نے مثبت میں گردن ہلائی تھی اور وہی ولید مسکرایا تھا۔ گھر آ گیا ہے آپ کا، پلیز یہ آنسو صاف کر لیں۔
گھر کے سامنے رکشہ روکنے پر ولید نے باہر نکلتے ہوئے کہا تھا۔ جب گھر کو دیکھتی ماہی کی جان میں جان آئی تھی اور وہ اپنا چہرہ صاف کرتی اتری تھی۔ کافی دیر کر دی آپ لوگوں نے آنے میں۔ ماہی کے انتظار میں لان میں بیٹھا ارتضیٰ خود گیٹ کھولنے کے لیے آیا تھا، جب ایک غصے بھری نظر ماہی پر ڈالتا ہوا وہ طنزیہ لہجے میں گویا ہوا تھا، اور وہیں ارتضیٰ کو سامنے دیکھ ولید گھبرایا تھا۔ جی وہ گاڑی خراب ہو گئی تھی اور رکشے مل نہیں رہے تھے۔ ارتضیٰ کے سوال پر ماہی کو گردن جھکائے دیکھ ولید نے بات سنبھالی تھی، جبکہ ارتضیٰ نے ماہی کو دیکھا تھا جو اسے گھبرائی ہوئی لگی تھی۔ ماہی کے جھکے سر کو دیکھتے ارتضیٰ نے فخر ہنکارا بھرا تھا۔ اوکے خدا حافظ ارتضیٰ بھائی، کافی لیٹ ہو گیا ہے، اب میں بھی چلتا ہوں۔ ارتضیٰ کے کچھ اور پوچھنے سے پہلے ہی ولید اسے خدا حافظ کہتے رکشے میں جا بیٹھا تھا، جس پر ارتضیٰ کو تشویش ہوئی تھی۔ روکو رکو ماہی۔ ولید کے جاتے ہی ماہی نے بھی وہاں سے گم ہونا چاہا تھا، جب ماہی کو بھاگتے ہوئے دیکھ کر ارتضیٰ نے ماہی کی کلائی پکڑتے اسے روکا تھا، جس پر ماہی نے سرخ نم آنکھوں سے ارتضیٰ کی طرف دیکھا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ کچھ ہوا ہے کیا؟ ماہی کی سرخ آنکھوں دیکھ کر ارتضیٰ کا خون کھولا تھا اور دل میں آئے کئی طرح کے خدشات بیدار ہوئے تھے، جنہوں نے اسے 3 گھنٹے سے بے چین کیا ہوا تھا۔ کیا کچھ کہا ہے اس نے تمہیں؟ لفظوں کو ترتیب دیتا ارتضیٰ ماہی سے پوچھنے لگا تھا، جب بغیر ارتضیٰ کو کوئی بھی جواب دیتی ماہی ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑواتی بھاگی تھی۔ ماہی جواب دے کر جاؤ۔ ماہی کو بھاگتے ہوئے دیکھ کر ارتضیٰ کو غصہ آیا تھا اور اس نے اسے روکنے کی کوشش کی تھی، پر ماہی اسے انسنا کرتی چلی گئی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ اگر کچھ غلط ہوا نا ولید، تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ ماہی کی حالت سوچتا ارتضیٰ سختی سے اپنے بالوں میں ہاتھ ڈالتا ہوا بولا تھا اور ماہی کے پیچھے ہی اندر کی جانب بڑھا تھا۔ امی آپ ہی آ گئی ہیں، جلدی میں اندر آتی ماہی سیدھا اپنے روم کی طرف بڑھی تھی، جب اسے دیکھتی مرحا شائستہ بیگم کو اس کی واپسی کی خبر دینے پہنچی تھی۔ تم چلو میں آتی ہوں۔ کمرے میں موجود سب نفوس نے حیرانگی سے وقت دیکھا تھا، جس پر شائستہ بیگم نے پریشان ہوتے مرحا کو وہاں سے جانے کا کہا تھا۔ اب بچے اب واپس آئے ہیں رات کے وقت؟ دیوار پر نصب گھڑی میں وقت دیکھتے اعجاز صاحب حیرت سے گویا ہوئے تھے۔ جی ابو، میں بھی یہی کہنے آیا تھا کہ آپ کی بات کا بہت پاس رکھا گیا ہے۔ صبح ہونے سے پہلے ہی لڑکی کو گھر چھوڑ گیا ہے۔ آپ سب کا چہیتا ولید صاحب، چاچی جا کر پوچھ لیں اس سے کیا ہوا ہے، روتی ہوئی واپس آئی ہے۔ کمرے میں آتے ارتضیٰ نے اعجاز صاحب کی بات سنتے طنزیہ انداز میں کہا تھا، جس پر اقبال صاحب نے ارتضیٰ کو دیکھا تھا۔ کیا کہہ رہے ہو تم ارتضیٰ؟ ارتضیٰ کی بات سن شائستہ بیگم دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی تھی۔ جو دیکھ کر آیا ہوں وہ بتایا، باقی آپ سب سمجھدار ہیں۔ شائستہ بیگم کے پوچھنے پر وہ انجان بنتا کندھے اچکاتا گویا ہوا تھا، جبکہ اس کی ہر بات پر وہاں موجود سب نفوس کو پریشان کر گئی تھی۔ میں نے پہلے ہی منع کیا تھا آپ کو، اقبال نہ بھیجے بچی کو، اس بارے میں بعد میں بات کریں گے۔ شائستہ پہلے جا کر دیکھو کیا ہوا ہے۔ سامنے پریشان بیٹھے اقبال صاحب کو دیکھتی شائستہ بیگم نے آنکھوں میں نمی لیے کہا تھا، جب اقبال صاحب کی بات پر پریشان ہوتے اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے تھے۔ ماہی کیا بات ہے؟ کیوں رو رہی ہو؟ کچھ کہا ہے کیا ولید بھائی نے؟ نہیں، پھر تم ایسے رو کیوں رہی ہوں؟ ماہی کو روتے دیکھ ابھیا اور مرحا نے اس سے پوچھنے کی کوشش کی تھی، پر ماہی کچھ بھی بتانے کو تیار نہیں تھی۔ ماہی بیٹا کیا ہوا، کیوں رو رہی ہے میری بیٹی؟ ماہی کے کمرے میں آتے اقبال صاحب نے ماہی کو گلے سے لگاتے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ جی ابو کیا ہوا ہے؟ کچھ کہا ہے ولید نے تمہیں؟ نہیں، پھر؟ اقبال صاحب کے سینے پر سر رکھتی ماہی نے سکون سے آنکھیں بند کی تھی، جب اقبال صاحب نے ایک بار پھر پوچھا تھا۔ ابو کچھ بھی نہیں کہا، بس یہ سوچ کر رونا آ گیا کہ کل کو جب میں یہاں سے جاؤں گی تو واپس بھی نہیں آؤں گی۔ اقبال صاحب کو پریشان ہوتے دیکھ ماہی نے نم سرخ آنکھوں سے اقبال صاحب کے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، جس پر سب کے پیچھے کھڑا ارتضیٰ افسوس سے ماہی کو دیکھتا لب بھیج گیا تھا۔ سچ میں یہی بات ہے؟ جی ابو، پھر دیر کیوں ہوئی ہے؟ ماہی کی پریشان چومتے ہوئے اقبال صاحب نے سرسری سا پوچھتے دل کا شک ظاہر کیا تھا۔ وہ گاڑی خراب ہو گئی تھی ابو، پہلے گاڑی میکینک کو دی، پھر آٹو لے کر آئے، اسی لیے دیر ہو گئی۔ ولید کی رٹی ٹٹائی کہانی بتاتی ماہی نے سر شرم سے جھکایا تھا، اپنے شفقت لٹاتے باپ سے جھوٹ بولتے ہوئے ماہی کو خود سے شرمندگی ہوئی تھی۔ چلو کوئی بات نہیں، روتی نہیں ہے، رات کافی ہو گئی ہے، آرام کرو، ماہی کو پیار سے کہتے اقبال صاحب اٹھے تھے، جس پر ماہی نے
पाक जज्बात में सर हिलाया था। तुम सबसे झूठ बोल रही हो माही, पर कब तक तुम खुद बताओगी कि आखिर हुआ क्या था? सबके चले जाने के बाद खामोशी से माही को देखता इर्तिजा दिल में सोचता वहां से चला गया था। कहीं ना कहीं माही के मुंह से झूठ ही सही, मगर इसे सुनकर अपने अंदर सुकून उतरता महसूस हुआ था। माजरत नजमा भाभी, शाइस्ता भाभी, हम बताकर नहीं आए। अरे नहीं नहीं भाई, ऐसी कोई बात नहीं, आपका अपना घर है, जब दिल चाहे आइए। अभी सब नाश्ते से फारिग हुए थे जब कुलसुम ने इन्हें मिसेस तौफीक वलीद की आमद का बताया था, जिसे सुनकर पहले तो नजमा बेगम और शाइस्ता बेगम हैरान हुई थी, पर जल्द ही अपनी हैरत पर काबू पाती वो लाउंज में आई थी। जी बस माही से मिलने का दिल किया तो सोचा मिल आम। तो वलीद तो ऑफिस जा रहा था, मैंने ही इसे रोक लिया कि पहले मुझे मेरी बेटी से मिलवाएं। शाइस्ता बेगम की बात पर मुस्कुराती हुई मिसेस तौफीक ने मोहब्बत से माही का जिक्र किया था, जिस पर नजमा बेगम और शाइस्ता बेगम मुस्कुराई थी। जी मैं अभी उठा देती हूँ इसे। नजमा बेगम के इशारे करने पर शाइस्ता बेगम मुस्कुरा कर कहती माही को बुलाने के लिए गई थी। जब माही की सुबह 11 बजे सोने का सुनती मिसेस तौफीक ने नासमझी से नजमा बेगम को देखा था। तबीयत सही नहीं है, रात से बुखार है, इसीलिए दवा लेकर सोई है। मिसेस तौफीक की सवालिया नज़रों में देखती नजमा बेगम ने इन्हें कल से बिगड़ी माही की तबीयत का बताया था, जिसे सुनकर वलीद ने पहलू बदला था। लगता है घर में कोई नहीं है। घर में किसी भी मर्द को ना पाते वलीद ने नजमा बेगम से पूछा था। बस सब तैयारियों में लगे हुए हैं, एजाज साहब और इकबाल ऑफिस गए हैं और अजहान अभी थोड़ी देर पहले ही मेहमानों के लिए गया है एयरपोर्ट से मेहमानों को लेने गया है एयरपोर्ट से। इर्तिजा है घर पर, मैं बुलाती हूँ इसे। कुलसुम जाओ, जाकर इर्तिजा भाई को बुला लाओ। जी बाजी। वलीद के पूछने पर इसे सब के बारे में बताती नजमा बेगम ने कुलसुम को इर्तिजा को बुलाने का कहा था, जिस पर वो डरती हुई सर हिलाती इर्तिजा को बुलाने के लिए मुड़ी थी, जबकि इर्तिजा की घर की मौजूदगी का सुनता वलीद परेशान हुआ था। माही उठो, माही बेटा तुम्हारी सास आई है इससे मिलने के लिए, उठ जाओ। माही के बालों में हाथ चलाती शाइस्ता बेगम ने नरमी से माही को उठाया था। चलो हाथ मुंह धो लो, रहने दे शाइस्ता भाभी, आराम करने दे माही। माही की तबीयत का सुनती मिसेस तौफीक खुद नजमा बेगम से कहती माही से मिलने इसके कमरे में पहुंची थी। कैसी हो माही, क्या हुआ, तबीयत क्यों खराब कर ली है? कल मेहंदी है और दुल्हन बीमार हो गई है। माही के पास बेड पर बैठती मिसेस तौफीक ने मोहब्बत भरे लहजे में कहा था, जबकि माही इनके साथ आए वलीद को देखकर कंफ्यूज हुई थी। ठीक हो जाएंगी इंशाअल्लाह, सुबह तक इंशाअल्लाह। माही के झुके सर को देखती शाइस्ता बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा था, जिस पर मिसेस तौफीक भी मुस्कुराई थी। अम्मी बुलाया, जल्दी में फ्रेश होता इर्तिजा अपने गीले बाल हाथों की मदद से सेट करता बोलता हुआ आया था, जब वलीद को खड़े देखकर आधे अल्फाज इसके मुंह में रह गए थे। हाँ मैंने बुलाया, वलीद आया था तो इसीलिए सोचा तुम इसे कंपनी दे दो। इर्तिजा को देखती नाजमा बेगम ने इसे बताया था, जिस पर इर्तिजा ने सामने बेड पर बैठी माही को देखा था। जी ज़रूर अम्मी, क्यों नहीं, कैसे हो वलीद? नजमा बेगम की बात पर मुस्कुराता हुआ इर्तिजा आगे बढ़ा था, वलीद से गोया हुआ था, जबकि इसके बरअक्स वलीद इर्तिजा को देखकर थोड़ा डगमगाया था। मेरे ख्याल से बच्चों को थोड़ी देर बात कर लेने देते हैं, अगर आपको कोई एतराज़ ना हो तो। नहीं नहीं, एतराज़ की तो कोई बात नहीं, पर कुछ वक्त के बाद है, वलीद की होने वाली बीवी की तबीयत ख़राब है और वो कोई बात करना चाह रहा था, पर हमारी मौजूदगी में ना कर पा रहा। कुछ वक्त ऐसे ही माही के साथ इधर उधर की बातें करती मिसेस तौफीक ने शाइस्ता बेगम को देखते हुए कहा था। जब इनकी बात सुनती इर्तिजा के कान खड़े हुए थे, जो वलीद को वहीं लेकर बैठ गया था। आखिर को वो माही की खराब तबीयत और कल की हुई वारदात के बारे में जानना चाहता था। चले फिर हम लोग बाहर बैठ जाते हैं। ठीक है वलीद बेटा, आप बात कर लो। नजमा बेगम के हाँ करने पर खुश होती मिसेस तौफीक वलीद को देखकर मुस्कुराई थी, और वलीद सबके जाने का कम इर्तिजा के जाने का इंतज़ार ज़्यादा करने लगा था। क्या हुआ, करो यार बात। इर्तिजा को अपनी जगह से ना हिलता देखकर वलीद ने हैरत से पहले खामोश बैठी माही को फिर इर्तिजा को देखा था, जिस पर इर्तिजा मुस्कुराया था। इर्तिजा भाई, आपको बड़ी बाजी बुला रही हैं, तुम जाओ मैं फिर आता हूँ। इर्तिजा को अपने पीछे ना आते देखकर नजमा बेगम ने कुलसुम को इसे बुलाने के लिए भेजा था, जिस पर इर्तिजा ने इन्हें आने से साफ मना किया था।
ارتضا بھائی، مجھے ماہی سے کچھ اکیلے میں بات کرنی ہے۔ ارتضا کو ٹھیٹ بنے دیکھ کر ولید خود پر ضبط کرتا زبردستی مسکراتے ہوئے گویا ہوا تھا، جس پر ماہی نے ڈرتے ہوئے ارتضا کو دیکھا تھا۔ تو کر لو، میں نے کب روکا ہے؟ امی گھر کی بڑی ہیں اور وہ اجازت دے کر گئی ہیں، تمہیں کر سکتے ہو بات۔ ولید کی بات پر ارتضا کو غصہ تو بہت آیا تھا، پر اس وقت وہ اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھتا مسکرایا تھا جب ولید نے ماہی کو اشارہ کیا تھا۔ ارتضا بھائی، آپ جائیں گے تو کیا میں یہیں بیٹھا ہوں؟ جو بات کرنی ہے کرو۔ آپ چلے ولید جی، ہم دوسرے کمرے میں چل کر بات کر لیتے ہیں۔ خبردار جو اپنی جگہ سے ہلی تم ماہی۔ ولید، تم یہاں میرے سامنے بھی بات کر سکتے ہو، مجھے سب پتا ہے، ماہی نے مجھے سب بتا دیا ہے۔ ولید کے اشارہ کرنے پر ماہی نے ڈرتے ہوئے ارتضا کو جانے کا کہا تھا، جس پر ارتضا نے جانے سے صاف انکار کیا تھا۔ تب اس کا انکار سنتی ماہی ولید کو دوسرے کمرے میں چلنے کا کہتی اپنی جگہ سے اٹھنے لگی تھی، اور بس یہی ارتضا کی ضبط کا پیمانہ لبریز ہوا تھا اور وہ سخت نظروں سے ماہی کو دیکھتے ہوا دبے دبے غصے سے کہتا تیر چھوڑ گیا تھا، جبکہ اس کی بات پر ماہی نے حیرانگی سے پوری آنکھیں کھولتے ہوئے ارتضا کو دیکھا تھا، جو صفائی سے جھوٹ بول گیا تھا۔ ایک بات نہیں چھپا سکی آپ ماہی، اپنی اور میرے بیچ کی؟ خفگی سے ماہی کو دیکھتا ولید دل میں سوچ کر سر جھکا گیا تھا۔ اب جب آپ کو سب پتہ چل گیا ہے تو میں معافی چاہتا ہوں ارتضا بھائی، کل میں بہت ڈر گیا تھا، اسی لیے بھاگ گیا تھا، پر میں نے ماہی کو بھی بھاگنے کا کہا تھا، پر یہ وہاں سے نہیں بھاگی۔ پر ان لڑکوں نے ماہی کو ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا، وہ تو بس گاڑی لیتے بھاگ گئے تھے، اور ماہی کو میں نے ہی کہا تھا کہ وہ کسی کو نہ بتائے۔ افسردگی سے ماہی کو دیکھتے ہوئے ولید نے ارتضا کو سب سچ سچ بتایا تھا، جسے سنتا ارتضا ماہی کو غصے سے گھور رہا تھا، جو اب ارتضا اور گھر والوں کے سب سچ سامنے آنے والے ریاکشن کو سوچتی رو دینے کو ہوئی تھی۔ بس یہی بات کرنی تھی، ماہی کو دیکھتے ارتضا نے ہنکارا بھرتے ہوئے کہا تھا، جس پر ولید نے سر اٹھایا تھا۔ جی میں چلتا ہوں۔ ارتضا کی تنے تیور دیکھتے ولید نے وہاں سے جانا بہتر سمجھا تھا، اور وہ بغیر کچھ بھی سنے سمجھے بغیر چلا گیا تھا۔ تمہیں کیا لگا تھا ماہی، تم نہیں بتاؤ گی تو کیا پتا نہیں چلے گا؟ جھوٹ کو کب تک چھپا سکتے ہیں؟ جھوٹ تو جھوٹ ہوتا ہے اور سچ سامنے آ ہی جاتا ہے۔ دیکھو، میرے ایک چھوٹے سے جھوٹ پر وہ ولید سب بتا کر چلا گیا، جس کے ایک کہنے پر تم نے ہم سب سے جھوٹ بولا۔ چاچو چاچی کل کتنا پوچھتے رہے تم سے، پر تم نے نہیں بتایا۔ وہ 4 دن سے آیا لڑکا تمہیں اپنے 20 سال سے پیار لٹاتے ماں باپ سے زیادہ اہم لگا کہ تم نے اس کے ایک کہنے پر سب سے جھوٹ بولا؟ سوچا ہے اگر کل تمہیں کچھ ہو جاتا تو کیا ہوتا؟ اگر وہ لڑکے تمہیں اپنے ساتھ لے جاتے تو چاچو چاچی کا کیا ہوتا؟ ہمارا کیا ہوتا؟ ولید کے جانے کی دیر تھی کہ کمرے کا دروازہ بند کرتا ارتضا اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے بھڑکا تھا۔ اسے ماہی کا جھوٹ بولنا سخت ناگوار گزرا تھا، جس کی وجہ سے وہ خود پر ضبط کھو رہا تھا۔ تبھی ہی ارتضا کی باتوں پر شرمسار ہوتی ماہی نے رونا شروع کیا تھا۔ مجھے نہیں پتا ہے، مجھے سب کو بتانا چاہیے تھا، پر ولید جی نے کہا اسی لیے تم نے نہیں بتایا۔ کل کو اگر وہ لڑکے تمہارا ساتھ کچھ کر دیتے؟ بس پھر کیا کرتی؟ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپاتی ماہی نے اپنی غلطی تسلیم کرتے ہوئے کہا تھا، جب اس کی بات بیچ میں کاٹتا ہوا ارتضا کل سے اس کے ذہن میں گردش کرتا خیال اس پر افشاں کر گیا تھا، جس پر ماہی نے اپنے ہاتھ اپنے کانوں پر رکھے تھے، اس چپ رہنے کا کہا تھا، پر ارتضا پر تو جانے کس چیز کا بھوت سوار تھا کہ وہ چپ ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں ارتضا؟ مسز توفیق اور ولید کے جانے کے بعد لاؤنج میں بیٹھی کمرے سے ماہی کے چلانے کی آواز سن کر شائستہ بیگم اور نجمہ بیگم بھاگتی ہوئی آئی تھی۔ جب سامنے ارتضا کے لہو جھلکاتے چہرے پر دیکھ کر نجمہ بیگم نے پریشانی سے پوچھا تھا، اپنی لاڈلی سے پوچھے امی کل کیا ہوا تھا، شاید اب سچ بتائے آپ لوگوں کو، اگر نہ بتائے تو مجھ سے پوچھے گا۔ نجمہ بیگم کے پوچھنے کے سوال پر غصے سے اپنے بالوں میں ہاتھ ڈالتا ارتضا ماہی کی طرف اشارہ کرتا بولا تھا، جو رونے میں مصروف تھی۔ ماہی کیا ہوا تھا بیٹا، بتاؤ۔ ارتضا کا غصہ شائستہ بیگم اور نجمہ بیگم کو کچھ غلط ہونے کا اندیشہ ہو دے رہا تھا۔ جب ماہی کے پاس آئی شائستہ بیگم نے ماہی سے پوچھا تھا، جو جواب میں بس رونے میں مصروف تھی، یہ نہیں بتایا گی چاچی، میں بتا دیتا ہوں۔ کل محترمہ نے سب سے جھوٹ بولا تھا کہ گاڑی خراب ہوئی تھی، پر سچ تو یہ تھا کہ کل ولید کی گاڑی کو
दो लड़कों ने घेर लिया था और वलीद पर पिस्टल तान कर वो गाड़ी ले गए। ये तो कुछ भी नहीं। इन लड़कों से बचने के लिए वलीद साहब इसे वहाँ इन लड़कों के बीच में अकेला छोड़ते वहाँ से भाग गए और फिर बाद में ख्याल आने पर इसे भी भागने का कहा, पर ये वहाँ खड़ी रही। ये तो पता नहीं इन लड़कों के दिल में क्या आया कि वो इसे छोड़कर गाड़ी ले उड़े। ये सब बताने से भी वलीद साहब ने इन्हें रोका था और ये फर्माबरदारी का सबूत देती रुक गई। सारी बातों पर मिर्च मसाला लगाता हुआ इर्तिजा अपने दिल की भड़ास निकालता गुस्से से गोया हुआ था, जबकि इसका जहर नजमा बेगम और शाइस्ता बेगम को हैरानगी में मुब्तला कर गया था। मैं कहता हूँ, क्या सोचकर आप लोगों ने रिश्ता किया जो कल दो लड़कों से डरकर इसे अकेला छोड़कर भाग गया, वो आने वाली मुश्किलात में कैसे इसके साथ खड़ा होगा, सोचा है आप सबने? शाइस्ता बेगम और नजमा बेगम को सोच में डूबे देख इर्तिजा ने गर्म लोहे पर एक और वार करता हुआ वहां से चला गया था। पीछे अपनी माँ और चाची समेत माही को सोच में डाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं पप्पू? अजान के साथ घर में दाखिल होते अजीज ने बगैर किसी को मिलने का मौका दिए खुद ही सबसे मिलते आगे बढ़ता शाइस्ता से मिला था। वालेकुम सलाम मेरा बेटा, कैसे हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं भी ठीक हूँ, तुम्हारे सामने हूँ। अजीज के गर्म जोशी से मिलने पर खुशी से सरशार होती शाइस्ता बेगम ने मोहब्बत से इसका माथा चूमा था। कैसी हो शाइस्ता? मैं ठीक भाभी, आप कैसी हैं? सब ठीक। रहमान भाई, अजीज से मिलने के बाद मिसेस रहमान से मिलती शाइस्ता बेगम पूरे 4 साल बाद अपने भाई को देखती आबदीदा हुई थी। कैसे हैं भाई आप? बहुत खुश हूँ, मेरी बहन अपना फ़र्ज़ अदा कर रही है, मेरी खुशी का तो कोई ठिकाना नहीं है। शाइस्ता बेगम को गले लगाते रहमान साहब ने शाइस्ता बेगम के सर पर हाथ रखते हुए कहा था। जी भाई शाइस्ता, अपनी बहू से तो मिलो। दोनों बहनें दोनों बहन भाई को इमोशनल होते देखकर नाजिया ने बीच में खामोश खड़ी रबीका को देखते हुए कहा था, जिसे वो सब अपने मिलने में भूल ही गए थे, यहाँ तक कि अजीज भी। अजीज की दुल्हन नाजिया बेगम की बात पर नम आंखों से मुस्कुराती हुई शाइस्ता बेगम रबीका की सिमत बड़ी थी। माशाल्लाह बहुत प्यारी है, शादी में तो आ नहीं सके, इसमें आपकी कोई गलती नहीं। आपा हुआ भी सब इतनी जल्दी में? रबीका को देखती शाइस्ता बेगम ने दिल से इसकी तारीफ करते हुए उदासी से कहा था, जिस पर आगे बढ़ती नाजिया बेगम ने मुस्कुरा कर कहा था, जिस पर वो गर्दन हिला गई थी। माही नजर नहीं आ रही पप्पो? लो भाई, दुल्हन कहाँ नजर आएगी? होगी कमरे में। घर में नजर दौड़ाते हुए अजीज ने बेचैनी से पूछा था, जिस पर नाजिया बेवकूफ़ाना सवाल पर मुस्कुराई थी। कहाँ? कमरे में अभी ऊपर गई हैं अबिया के साथ। नाजिया बेगम के कहने पर नफ़ी में गर्दन हिलाती शाइस्ता बेगम ने अफसोस से कहा था। माही, मिरहा, अबिया आ जाओ नीचे सब। अजीज़ की बात सुनते अजहान ने सीढ़ियों में खड़े होते इन्हें आवाज़ लगाई थी। अजीज़ आ गया मिरहा। अजहान की आवाज़ सुनकर भागती माही ने पीछे मुड़कर मिरहा को कहा था, जो माही के पीछे ही भाग रही थी। अजीज़ भाई, माही को पीछे छोड़ती मिरहा बुलंद आवाज़ में अजीज़ को पुकारती हुई लाउंज में आई थी, जिस पर खुश होता अजीज़ मिलने के लिए खड़ा हुआ था। मिरहा, कैसी हो? मिरहा से खुश असलूबी से मिलता अजीज़ मुस्कुराती नज़रों से पीछे आती माही को देखते हुए गोया हुआ था। मैं ठीक। कैसे हो अजीज़? अजीज़ की आमद की खबर सुनकर माही जितनी खुशी से भाग कर आई थी, वो खुशी सबको लाउंज में मौजूद देखकर छिपा गई थी। मैं तो ठीक हूँ, तुम ठीक नहीं लग रही। कल रात से बुखार था, अब बेहतर हुई है तबीयत। माही को जवाब देता अजीज़ बगौर इसके उतरे चेहरे को देखते हुए बोला था, जब सब के साथ बैठी शाइस्ता बेगम ने इन्हें भाई की ख़राब तबीयत का बताया था। अरे कैसे हो गया तुम्हें बुखार? फिकर से माही की तरफ बढ़ते अजीज़ ने माही की पेशानी पर हाथ रखकर चेक करना चाहा था, जिसे वो बर वक्त पीछे कर गया था। अब नहीं बुखार। अजीज़ को परेशान होते देख माही ने हल्का सा मुस्कुराते हुए कहा था। अजीज़, दुल्हन कहाँ है? काफ़ी टाइम से अजीज़ की बेचैनी नोट करती रबीका अपनी जगह से उठती अजीज़ के पीछे आती इसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोली थी, यही तो है दुल्हन। ये एक नज़र रबीका को देखते अजीज़ ने माही को देखते हुए कहा था, जिस पर रबीका
बुरा सा मुंह बनाती हैरत से चिल्लाई थी और वही अजीज इसकी इस हरकत पर इसे घूरा था। हाँ, ये सख्त नज़रों से रबीका को देखते अजीज ने बज़ाहिर मुस्कुरा कर कहा था, ये कहाँ से दुल्हन लग रही हैं। सादा से हुलिये में हल्के रंग की ड्रेस पहने अपने आधे बालों को केचर में कैद के खड़ी माही को ऊपर से नीचे तक देखती रबीका ने इसका मजाक उड़ाते हुए कहा था। जब मुस्कुराती हुई माही के लब सिकुड़े थे। रबीका, ये माही है, मेरी फर्स्ट कज़न माही। माही रबीका को माही का मजाक उड़ाते देख अजीज ने लफ्ज़ों पर जोर देते रबीका को बहुत कुछ बावर करवाया था, जिस पर वो एक नज़र अजीज की उसे भरी नज़रों में देखती माही को देखने लगी थी। चमकती दमकती रंगत पर साफ बेदाग पेशानी, भूरी झील सी गहरी आंखें, पतली छोटी सी नाक और इस पर गुलाब तराशे हुए लब, जिन्हें देखकर वो रबीका को किसी रियासत की मलिका लगी थी। ये सादा सा बिखरा हुलिया तो जैसे इसकी खूबसूरती में कहीं छुप सा गया था। माही, ये रबीका। कैसी हो रबीका, हम हाथ मिला सकते हैं। रबीका को खामोश देखते अजीज ने मुस्कुराते हुए माही को तारुफ करवाया था, जिस पर माही ने मुस्कुराते हुए इससे मिलने के लिए आगे बढ़ी थी। जब रबीका ने इसे बीच में ही रोकते हुए हाथ मिलाने का कहा था, तुम मुझे भाभी कह सकती हो माही। माही के बड़े हाथ को थामती रबीका ने अजीज को देखते हुए कहा था, कोई बात नहीं, तुम इसे भाभी कहो, ये ज़रूरी नहीं मुझे भी तो अजीज़ कहती हो, इसे भी रबीका कह सकती हो तुम माही। रबीका के बात का मतलब समझते अजीज़ ने माही का हाथ रबीका के हाथ से छुड़वाते हुए कहा था, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। माही और मीरा के पीछे आती अभिया ने सबको मुश्तरका सलाम किया था। अजहान, ये भाभी हैं। अभिया को देखते अजीज़ ने शरारत से अजहान की तरफ आंख दबाते हुए पूछा था। पूछा कम जताया ज़्यादा था, जिस पर काफ़ी टाइम से चुप खड़ा इजहान नफ़ी में गर्दन हिलाता मुस्कुराया था। कैसी हैं भाभी जी? अबिया को देखते अजीज ने मुस्कुराते हुए कहा था। जी मैं ठीक हूँ। अजहान को मुस्कुराते हुए देखती अबिया ने शर्माते हुए कहा था, जिस पर लाउंज में मौजूद सब नफसूस मुस्कुराए थे। रेबिका, ये अबिया है, अजहान की मंगेतर और माही की नन, मतलब कज़न। सिर्फ माही की नहीं, हम सब की कज़न है। रबीका से अभिया का तारुफ करवाते अजीज़ की ज़बान फिसली थी, पर वो बर वक्त बात संभालता हुआ गोया हुआ था। बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर। अभी अजीज़ की बात पूरी भी नहीं हुई थी कि रबीका आगे बढ़ती अभिया के गले लगी थी, जिस पर माही और मिरा ने हैरानगी से देखा था, जो अभी माही को तो मिलने से रोक गई थी और अब अचानक से अभिया के गले जा पड़ी थी। यही कुछ हाल अभिया का था, जो शाह की नज़रों से माही को देख रही थी। बस बहुत हुआ तुम लोगों का मिलना मिलाना, अब सबको कमरे दिखाओ, मैं खाना लगाती हूँ। अभी आप भाभी कहाँ हैं? सबको फ्रेश होने का कहती शाइस्ता बेगम किचन की तरफ बढ़ी थी। जब नजमा बेगम का सोचती शाइस्ता बेगम ने अभिया से पूछा था, चाची अम्मी नमाज पढ़ रही थी, बस आती होंगी। ठीक है, शाइस्ता बेगम को जवाब देती अभिया माही और मिरहा के साथ सबको इनके कमरे दिखाने के लिए बढ़ी थी। तुमने आज तो माही से इस तरह बात करके रबीका, मगर दोबारा ये बर्दाश्त नहीं करूँगा। माही और अभिया के कमरे में छोड़ के चले जाने के बाद अजीज़ कमरे का दरवाज़ा बंद करता सख्ती से रबीका का बाजू जकड़ते गुस्से से गोया हुआ था। मैं तो ऐसे ही हूँ और ऐसे ही बात करूँगी। झटके से अजीज़ की गिरफ्त से आज़ाद होती रबीका अपने बाल पीछे करती बोली थी, मैं जो कह रहा हूँ ना, इस पर अमल करो बस। क्यों, तुम्हारी महबूबा कोई काफ की शहजादी है जिससे मैं अदब से बात करूँगी? इस गलत फहमी में नहीं रहना अजीज़। रबीका को ना मानते देख अजीज़ अंगुश्त शहादत उठाता इसकी तरफ बढ़ा था, जब वो गुस्से से इसे दूर धक्का देती बदलिहाजी से गोया हुई थी। ज़बान पर लगाम दो रबीका। क्यों लगा दूँ? तुम और वो तुम्हारी सो कॉल्ड कज़न अपने करतूतों पर लगाम नहीं दे सकते। बाकी में ज़बान पर लगाम दो। जानते नहीं हो क्या, मुझे एक कॉल करूँगी और मेरे पापा और भाई यहाँ हाजिर हो जाएंगे। फिर यहाँ शादी नहीं, बेइज्जती होगी तुम्हारी भी और तुम्हारी इस महबूबा की भी, समझे? रबीका की हर धर्मी पर अजीज़ गुस्से से इसकी तरफ बढ़ा था। जब रबीका इस अपनी बातों पर कायम रहती इसे अपने बाप और भाइयों के नाम से डराने लगी थी। रबीका, तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगी, समझी?
आउच, कोई आया है। अजीज भाई, भाभी आ जाए, अम्मी खाने के लिए बुला रही हैं। रबीका को ऐसा करने से रोकता अजीज अभी कुछ और कहता जब डोर नॉक हुआ था और मिरहा ने इन्हें शाइस्ता बेगम का पैगाम देते वहां से चली गई थी। मैं कुछ भी नहीं कहूँगी, अगर तुम अपनी निगाहों और दिल को काबू में रखोगे तो मैं भी चुप रहूँगी और ये शादी सुकून से हो जाएगी। अजीज़ को गुस्से में अपनी तरफ देखता पाकर रबीका मुस्कुरा कर कहती, बाहर की सिमत बड़ी थी जब पीछे पीछे रहते अजीज़ ने सख्ती से लब भींचे थे।